लिखेंगे कि उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने गुमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी को मुताज न करे अपनी ज़ात को मुताज रखे। आने दारों ये ही तस्वीर रह जाती है। तस्वीर के दरमियान में जो है एक छोटा सा तबलीग बना के तो रख दिया जाता है। उसके बाद दो वजीफा बताऊं। मिसाल के तौर पे ये ताबीज़ है जो मैं बीच में रखने लगा हूँ, ये वैसे मैं आपको बताने के लिए रख रहा हूँ। इसको दरमियान में आपने रख के वजीफा या वजू पढ़ना है। किस तरह पढ़ना है सारा तरीका बताऊंगा। किसी इंसान पे अगर ये तस्वीर वाला अमल कर दिया जाए अल्लाह के फजल से, तो वो इंसान जिस लिए अमल किया जा रहा होता है वो आपके साथ बन जाता है, आपसे जुदा नहीं हो पाता। मोहब्बत के लिए किया जाने वाला कई अमलियात से बेहतर अमल है। बाकी चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, घंटी के निशान पे जरूर दबाना है आप लोगों ने। वजीफा बुक चैनल पे भी लाजमी जाया करें, बड़े खास तवीज़ात वज़ाइफ हमलियात वहाँ पे भी मौजूद हैं। सीधा सीधा ये तवीज़ होता है, फाने बनाए जाते हैं और उसके दरमियान उसने भर दिया जाता है, फिल कर दिया जाता है। ये देखें इस तरह खाने बने हैं। 9 1 8 7 4 1 2 1 3 9 7 4 2 7 1 3। मैं जरा थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता लिखने की इसलिए कोशिश करता हूँ। एक बहन ने खास तौर पे कहा था कि कुरैशी साहब आप जरा जल्दी से बता देते हैं, कई खानों की समझ ही नहीं आ पाती। 2 2 9 2 7 4 8 2 3 2 5 9 1 2 7 4 5 4 3 2 6 1 5 3 9 3। उसके बाद 4 7 7 4 1 1 3 8 4 8 7 8 2 8 9 1 3 1। ये इस तरह नजर आना शुरू हो जाएगा। अब आपने जीम बनानी है, इसको मीम बना के इस तरह आपने ले आना है। जीम पे नीचे नुक्ता 3 3 7 1 8 1 9 1 3 1 1। फिर यहाँ पे जीम 2 1 3 9 4 7 4 1 1। अब हमने इस तरफ आ जाना है। 6 3 1 2 1
5 کی یہاں پہ نقطہ لازم دبانا ہے. یہ اس طرح نظر آنا شروع ہو جائے گا. اب اس کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس تعویذ کو بند کریں. اس طرح درمیان میں سے اس کو کر لینا طے، بند کرنا اس طرح. کسی بھی ایک طرف محبوبہ نام نو میں ہو اور دوسری طرف اپنا نام نام یہ دیکھ لیں. ایک طرف ہم نے اپنا نام لکھا ہے، ایک طرف محبوبہ پہلے لکھیں، کسی طرف بھی لکھ لیں. اس کے بعد اسے مزید طے کر لیں، چاہے اس طرف سے چاہے اس طرف سے، اسی طرف سے. یہ تیار ہو گیا. تسبیح کو اس طرح رکھیں. درمیان میں تسبیح کے یہ رکھا جاتا ہے. اس کے بعد آپ نے یا ودود کی تسبیح پڑھنی ہے. 141 مرتبہ اسے پڑھا جائے گا. یا ودود، یا اللہ، یا ودود، یا اللہ، یا ودود، یا اللہ، یا ودود، یا اللہ. یہ آپ نے پڑھتے جانا ہے. 141 مرتبہ جب اسے پڑھ لے تو اپنے تسبیح کے درمیان میں جو تعویذ رکھو گو اس پہ پونک مار دینی ہے. تعویذ اٹھا لیں بعد میں، کہیں بھی ایسی جگہ رکھ دیں جہاں کوئی کھا نہ سکے. یہ عمل 1 دن کر لینا، 3 دن کر لینا یا 7 دن کر لینا، بہترین عملیات میں سے ایک ہوتا ہے. دوسرا انسان آپ کی محبت میں بند کے رہتا ہے. جس کو بھی چیز اثر نہ کر رہی ہو وہ کے رہتی ہے. بڑا خاص عمل ہے ناپاکی میں ہمارے میں بیان نہیں کر سکتے. باقی چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کا نشان پہ ضرور دبائیں. وظیفہ کو چینل پہ بھی لازمی جانا ہے. بڑے خاص تعویذات وظائف عملیات وہاں پہ موجود ہیں.